बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं मरियम शेख। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, पीडीएम जिसमें 13 जमातें मुत्तफिक हैं, इत्तेहाद बना हुआ है 13 जमातों का, जिनके सरबराह हैं मौलाना फजल रहमान, फिर उनमें पीपल्स पार्टी आती है, मुस्लिम लीग नून आती है। तो जनाब ये 3 पार्टियां जो हैं अहम किरदार अदा कर रही हैं, अहम रोल प्ले कर रही हैं। लेकिन एक तरफ इनमें बहुत ज्यादा गठजोड़ दिखाई देता है, तो लेकिन दूसरी जानिब इनमें कहीं ना कहीं अब गैप आना शुरू हो गया है। इनमें एतराजात उठना शुरू हो गए हैं। इनमें जो है वो कह लें कि इस किस्म के रद्द-ए-अमल इनकी जानिब से देना सामने आ रहे हैं कि जैसे ये एक दूसरे पर जनरल इलेक्शन के करीब आने तक ये एक दूसरे के मुखालिफ हो रहे हैं। जनाब जलसों में बातें करने से परहेज करके काबीना में बैठकर बात की जाए, ये मौक़िफ़ अपनाया गया है एहसन इकबाल साहब की जानिब से, जो वजीर मनसूबाबंदी हैं। जनाब दूसरी जानिब एहतजाज खत्म करने के लिए टीएलपी और हुकूमत के दरमियान मुआहदे में कहा गया कि तौहीन मजहब के मुलजिमान पर इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमा चलाया जाएगा। वज़ीर ख़ारजा और चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा है कि इंतखाबात वक्त पर होने चाहिए और वो अपने इत्तेहादियों से भी कहेंगे कि तैयारी पकड़ ले। तीसरा पॉइंट जनाब, इस्लामाबाद की एक अदालत ने 9 मई के जलाओ घेराव पर साबिक वफाकी वजीर शहरयार आफरीदी का 2 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। और चौथा पॉइंट है जनाब, इस्लामाबाद पुलिस ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान की गुमशुदगी पर अगवा का मुकदमा दर्ज कर दिया है। हाल ही में एक बहुत अफसोसनाक वाकया पेश आया यूनान में कश्ती हादसा, जिसमें पाकिस्तान के 19 जून को उस हवाले से कहा जा रहा है कि यौम शोक मनाया जाएगा। पाकिस्तान के जो इस वक्त वज़ीर आज़म हैं मोहम्मद शहबाज शरीफ, उन्होंने ऐलान किया है कि 19 जून को मुल्क भर में यौम शोक होगा। सरकारी नोटिफिकेशन के मुताबिक इस दिन कौमी परचम सर रहेगा, जबकि इस हवाले से दीगर जरूरी इंतजाम भी उठाए जाएंगे। जनाब सबसे पहले बात कर लेते हैं जमात इस्लामी का एहतजाज जो है उस हवाले से। जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक ने ऐलान किया है कि कराची के इंतखाबात में धांधली के खिलाफ इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर 23 जून को एहतजाज किया जाएगा। सिराजुल हक के मुताबिक कराची इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन ने अपना वकार खत्म कर दिया। सिराजुल हक ने कहा है कि पीपल्स पार्टी वालों का कहना है कि बिलावल भुट्टो की ख्वाहिश थी कि कराची का मेयर एक जाला होना चाहिए। उन्होंने इल्जाम भी लगाया कि अगवा बराए तावान की तरह कार्रवाई की गई, 3.25 करोड़ की आबादी पर टाका डालने की कोशिश की गई है। सिराजुल हक ने मजीद कहा कि वो कराची वालों को सलाम पेश करते हैं, जिन्होंने कराची के हकूक और अपने बच्चों के रोशन मुस्तकबिल की खातिर कराची के लोगों ने जमात इस्लामी पर एतमाद किया। जनाब जलसों की बातें करने वाले जो है वो परहेज करें, ये कहा कि एहसन इकबाल की जानिब से। तो एहसन इकबाल जो हैं उन्होंने बिलावल भुट्टो की तकरीर पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर तमाम फैसले इत्तफाक की राय से किए जाते हैं। तमाम पॉलिसी जो है वो फैसलों में इत्तेहादी पार्टनर्स शरीक होते हैं। सबकी जिम्मेदारी है कि इन फैसलों का पहला दें और बराबर की जो है वो ऑनरशिप दें। जबकि नारोवाल में एक तकरीब से खिताब के दौरान उन्होंने कहा कि बजट की तैयारी के मौका पर भी तमाम जमातों को शरीक रखा गया और काबीना में तमाम मेंबरान शरीक थे, जिनके इत्तफाक राय से बजट की मंजूरी दी गई। एहसन इकबाल ने मजीद कहा कि इत्तेहादी पार्टनर्स जब जलसों के अंदर अवाम के सामने जब तनकीद करें तो सियासत है वो बेचैन हो जाती है। जलसों में बातें करने से परहेज किया जाए, काबीना में बैठकर बात करें ताकि सियासी बेयकीनी पैदा ना हो और हम आपस में एक दूसरे के खिलाफ नया फ्रंट ना खोलें। ये उस बात की तरफ इशारा दे रहा है कि इनमें इख्तलाफात आना शुरू हो गए हैं। ये पहला पॉइंट है जनाब। उन्होंने मजीद कहा कि हुकूमत की कोशिश है कि तमाम इत्तेहादियों को साथ लेकर चलें। जब इत्तेहाद होता है तो इसके कुछ फायदे और कुछ नुकसान भी होते हैं। इत्तेफाक की राय पैदा करने में वक्त लगता है, ताहम इसकी वसीउल बुनियाद असरात और सपोर्ट होती है। एहसन इकबाल के मुताबिक पिछले साल जब क्लाइमेट डिजास्टर आया तो वफाकी हुकूमत ने सिंध और बलोचिस्तान में तमाम महदूद वसाइल के बावजूद 80 अरब रुपए से ज्यादा जो है बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए बराह रास्त मदद दी और बैरूनी दुनिया की इमदाद भी वहां पहुंचाई गई, जिसने सैलाब से निकलने में मदद दी। उन्होंने दावा किया कि शहबाज शरीफ अपने इत्तेहादियों को मुस्लिम लीग नून से ज्यादा अहमियत देते हैं। हमारी कोशिश ने तमाम सूबों को एक आंख से देखा है। वाज़ेह रहे कि जब ये बिलावल भुट्टो ने सवात में जलसे से खिताब के दौरान कहा था कि बजट पर तहफ़्फ़ुज़ात पहुंचाने के लिए एक कमेटी तश्कील दी है। उन्होंने कहा था कि सैलाब मुतासरीन के लिए जो फंड्स रखने चाहिए थे वो फंड्स मुख्तस नहीं किए गए
انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ انہیں وزیر اعظم کی نیت پر کوئی شک نہیں ہے کیونکہ انہوں نے خود اپنی آنکھوں سے سیلاب متاثرین کو دیکھا ہوا ہے، جبکہ انہوں نے مطالبہ کیا کہ اگر جو ہے وزیر اعظم جو ہے شہباز شریف چاہتے ہیں کہ اس بجٹ پر پیپلز پارٹی بھی ووٹ جو ہے ووٹنگ کرے یا ووٹ ڈالے تو پھر سیلاب متاثرین کے لیے فنڈز مختص کیے جائیں۔ ان کے مطابق وزیر اعظم کی ٹیم میں کچھ لوگ ہیں جو انہیں ٹھیک صورتحال سے آگاہ نہیں کر رہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم سے درخواست ہے کہ سیلاب متاثرین کے لیے کیے گئے وعدے پورے کیے جائیں۔ یہاں پہ ایک چھوٹا سا جو ہے وہ ذکر یہ بھی کروں گی کہ کل جو ہے وہ ایک حادثہ پیش آیا، ہولناک حادثہ تھا، کلر کہار میں یہ پیش آیا ہے جناب۔ حادثہ جو ہے موٹر وے M2 پر سالٹ رینج کے قریب ہوا۔ نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس نے کہا ہے ابتدائی اطلاعات کے مطابق لاہور سے اسلام آباد جانے والی بس کی بریک فیل ہو جانے کی وجہ سے وہ حادثہ پیش آیا۔ ویڈیو بہت زیادہ اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی ہے کہ بس کس طرح سے آؤٹ آف کنٹرول ہو کر ایک روڈ سے دوسری روڈ میں جا ٹکراتی ہے۔ ایک گاڑی تو اس کی پوری طرح سے زد میں آ گئی جبکہ پیچھے والی گاڑی کو بھی اس نے ہٹ کیا۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بس پہ 32 مسافر جو ہیں وہ سوار تھے۔ اس کے علاوہ جو اگلی والی گاڑی کو اس نے ہٹ کیا تھا اس میں جتنے بھی پیسنجرز تھے، جتنے بھی خاندان کے ایک ہی خاندان کے جتنے بھی لوگ تھے وہ موقع پر ہلاک ہو گئے اور بس کا ڈرائیور بھی موقع پر ہلاک ہو گئے۔ بڑا افسوسناک یہ واقعہ پیش آیا اور میں اس کی بہت زیادہ مذمت ہی کر سکتی ہوں۔ میں ان تمام لوگوں کے ساتھ اظہار افسوس کرتی ہوں، ان کے دکھ پہ برابر کی شریک ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کو صبر بہت چھوٹا لفظ لگتا ہے جب ہم کہتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ جن کے پیارے اس دردناک حادثے میں بچھڑ گئے، جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے۔ جناب اب کچھ بات کر لیتے ہیں یونان کی کشتی کے حوالے سے کہ یونان کشتی حادثے میں ملوث عناصر کی تحقیقات کے لیے FIA نے افسران نامزد کر دیے ہیں۔ یونان کشتی حادثے میں کئی پاکستانیوں کی ممکنہ ہلاکت کے پیش نظر وفاقی تحقیقاتی ادارے نے تحقیقات کے لیے افسران کو نامزد کر دیا ہے۔ نامزد کیے گئے افسران میں انسپیکٹر ہادی، انسپیکٹر عبداللہ، انسپیکٹر وقار اور سب انسپیکٹر ارتضیٰ شامل ہیں۔ یہ افسران FIA کا مختلف اینٹی ہیومن ٹریفک سرکلنگ میں جو ہے وہ تعینات ہے، جبکہ FIA کا کہنا ہے کہ افسران کے موبائل نمبرز اور ای میل بھی شیئر کر دیے گئے ہیں۔ عوام سے گزارش کی جاتی ہے کہ کشتی حادثے میں ملوث عناصر کے حوالے سے کسی بھی قسم کی معلومات جو ہیں وہ شیئر کرنے کے لیے افسران سے رابطہ کریں۔ معلومات شیئر کرنے والے کا نام جو ہے وہ راز میں رکھا جائے گا۔ جناب اب کچھ بات کر لیتے ہیں شہریار آفریدی کے حوالے سے۔ انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ اللہ سے ہونے کا یقین جن کو ہوتا ہے، اللہ کے قریب ہونے کا، اللہ ان کو سرخرو کرتا ہے۔ اللہ میری دھرتی ماں کو قائم رکھے۔ اللہ آپ کو آزماتا ہے جب آپ حق اور سچ پر ہوتے ہیں، رب آپ کے لیے کافی ہوتا ہے۔ شہریار آفریدی نے یہ گفتگو کی عدالت سے باہر نکل کے۔ اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ میں 9 مئی کے جلاؤ گھیراؤ کے الزامات میں جو ہے شہریار آفریدی کو گرفتار کیا گیا تھا اور ان کی آج پیشی تھی، تو انہوں نے پیشی کے باہر جو ہے وہ گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ میں نے رانا سنالا کو جیل میں نہیں ڈالا تھا، جبکہ اینٹی نارکوٹکس فورس کے سربراہ میجر جنرل نے انٹیلیجنس رپورٹ پر انہیں گرفتار کیا۔ ان کے پاس سب کچھ تھا، کبھی کسی سے زیادتی نہیں کی گئی کہ ہم لوگوں نے کبھی کسی کے ساتھ کسی قسم کی بھی زیادتی نہیں کی۔ جناب بہت ساری خبریں جو ہیں وہ سوشل میڈیا پر جو ہے وہ گردش کر رہی تھی کہ شیل جو ہے وہ شیل پیٹرول پمپ جو ہے وہ پاکستان سے اپنا کاروبار ختم کر رہا ہے، جبکہ ہمارے جو وزیر خزانہ اسحاق ڈار ہیں انہوں نے اس بات کی تردید کی ہے کہ شیل پاکستان میں اپنا کاروبار بند نہیں کر رہا۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا کہ شیل کمپنی پاکستان میں اپنا کاروبار بند نہیں کر رہی بلکہ ان کا کاروبار جاری ہے۔ اسلام آباد میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا ملازمین فارغ نہیں ہوں گے، شیل جو بھی فیصلہ کرے گا وہ حکومت پاکستان کی منظوری کے تحت ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ شیل ایک بین الاقوامی سرمایہ کار کو شیئرز بیچنا چاہتا ہے، پاکستان میں معمول کے مطابق کاروبار چلے گا، پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنی میزبان مریم شیخ کو دیجیے اجازت۔ اللہ نے کے بعد